प्यारा पाकिस्तान के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तानी तारीख़ के इंतहाई मकबूल तरीन लीडर और पहले अवामी वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की उन चंद गलतियों पर बहस करेंगे जो उन्हें तख्त से तख्ते-दार तक ले गई। मगर उससे पहले आप सबसे गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, इससे कबल हम एक और वीडियो नौजवान और हर दिल अजीज़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के हुस्ना शेख नामी खातून के साथ एक खुफिया मुआशके पर भी बना चुके हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो सामने नज़र आने वाले आई बटन पर क्लिक करें। कई हैरान कुन सलाहियतों से माला माल भुट्टो के बारे में बहुत अरसा कबल ही पेशनगोई कर दी गई थी कि भुट्टो फांसी पर लटकने के लिए ही पैदा हुआ है। बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बाद भुट्टो अब तक के वाहिद लीडर हैं जो इतनी बड़ी तादाद में अवाम को अपने गिर्द जमा करने में कामयाब रहे। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जैसे ही सदर पाकिस्तान का ओहदा संभाला, उन्होंने सदर याह्या खान को उनके मकान में नज़रबंद कर दिया और जनरल गुल हसन से फ़ौज की क़यादत संभालने के लिए कहा। उसके बाद उन्होंने बरी फ़ौज, बहरिया और फ़िज़ाइया के 44 सीनियर अफसरान को ये कहते हुए बर्खास्त कर दिया कि वो अब मोटे हो गए हैं और उनका पेट बाहर आ गया है। मशरकी पाकिस्तान में शिकस्त पाकिस्तानी फ़ौज को बैकफुट पर ले आई थी और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने उसका भरपूर फ़ायदा उठाया। कुछ ही दिनों के बाद जनरल गुल हसन भी उनके दिल से उतर गए और उन्हें एक ऐसे चीफ की ज़रूरत पड़ गई जो आंखें मूंद कर उनके हर हुक्म को बंद करके उनके हर हुक्म को बजा लाए। भुट्टो ने गुल हसन को बर्खास्त करने का हुक्म अपने स्टीनोग्राफर के बजाय अपने एक सीनियर साथी से टाइप करवाया। जनरल गुल हसन की बर्खास्तगी के हुक्म के बाद उन्होंने अपने काबिल एतमाद साथी गुलाम मुस्तफ़ा खर से जनरल गुल हसन के साथ लाहौर जाने को कहा ताकि गुल हसन से उस वक्त तक कोई रब्ता न हो जब तक कि उनके जानशीन की तकरीरी का हुक्म जारी न हो जाए। उस फैसले की मुखालफत करने वाले मुमकिना ओहदेदारों को एक फर्जी इजलास के लिए तलब किया गया और उन्हें उस वक्त तक वहाँ रखा गया जब तक कि गुल हसन का इस्तीफ़ा नहीं ले लिया गया। रेडियो और टीवी स्टेशनों पर पुलिस तैनात कर दी गई और पीपल पार्टी ने रावलपिंडी में एक अवामी जलसा उस मकसद के लिए मुनाकिद किया कि कहीं सदर भुट्टो को उस मामले में अवामी हमायत की ज़रूरत न पड़ जाए। कुछ ही महीनों में भुट्टो का तकब्बर इतना बढ़ गया कि उन्होंने पार्टी के सीनियर साथियों की भी तौहीन शुरू कर दी। 2 जुलाई सन 1974 को भुट्टो ने सदारती उमूर के वज़ीर जलालुद्दीन अब्दुर्रहीम या जे रहीम और मुतअद्दिद सीनियर साथियों को इशाइये पर मदऊ किया। इशाइये का वक्त रात 8 बजे था, लेकिन मेज़बान भुट्टो खुद वहाँ नहीं पहुँचे। जब रात के 12 बज गए तो रहीम ने अपना गिलास मेज़ पर रखा और चीख कर कहा, तुम सब चमचे जब तक चाहो उस वक्त तक लाड़काना के महाराज का इंतज़ार करो, मैं तो अपने घर जा रहा हूँ। जब भुट्टो ज़ियाफ़त पर पहुँचे तो हफीज़ पीरज़ादा ने उन्हें रहीम के सलूक के बारे में बताया। उसके रद्द-ए-अमल में वज़ीर-ए-आज़म की सिक्योरिटी के सरबराह ने रहीम के घर जाकर उन्हें इतना मारा कि वो बेहोश हो गए। जब रहीम के बेटे सिकंदर ने उस मामले में मुदाखलत करने की कोशिश की तो उसे भी मारा पीटा गया। जब टिक्का खान की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हुई तो उन्होंने भुट्टो को अपने जानशीन के लिए मुमकिना 7 लोगों की फहरिस्त भिजवाई। उसमें उन्होंने दानिस्ता तौर पर जनरल ज़ियाउल हक का नाम नहीं रखा क्योंकि उन्हें हाल ही में लेफ्टिनेंट जनरल के तौर पर तरक्की दी गई थी, लेकिन भुट्टो ने उन्हीं के नाम पर मोहर सबत की। शायद उसकी वजह यह थी कि ज़िया ने भुट्टो की चापलूसी में कोई कसर नहीं छोड़ी थी और वो तमाम हदें पार कर गए थे। कई बार जनरल ज़िया ने अपने मुल्क और फ़ौज की खिदमात के बदले भुट्टो को तलवार पेश की। एक बार उन्होंने भुट्टो को न सिर्फ आर्म कोर का तनख्वाह न लेने वाला चीफ कमांडर करार दिया बल्कि उनके लिए फ़ौज की मखसूस वर्दी भी सिलवाई। ज़िया ने कभी ये तासर नहीं दिया कि वो कोई फ़ौजी बगावत कर सकते हैं। भुट्टो ने उन्हें कभी संजीदगी से नहीं लिया। वो अक्सर उनके दांतों का मजाक भी उड़ाते थे। जनरल ज़िया के बारे में कहानी मशहूर थी कि एक बार ज़िया सिगरेट पी रहे थे, उसी वक्त भुट्टो कमरे में दाखिल हुए। उस खौफ से कि भुट्टो को अपने सामने सिगरेट पीता देखकर बुरा न लगे, उन्होंने फ़ौरन जलती सिगरेट अपने जेब में डाल दी। थोड़ी देर बाद कमरे में कपड़े जलने की बू फैल गई। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सोचा कि जो शख्स उनसे इस कदर डरता हो वो उनके खिलाफ कैसे बगावत कर सकता है। उसी दौरान भुट्टो हुकूमत के खिलाफ मुल्क भर में मुजाहरे शुरू हो गए। भुट्टो की बेहतरीन काविशों के बावजूद अमन व अमान बहाल होता नजर नहीं आ रहा था। लाहौर में 3 ब्रिगेडियर्स ने लोगों पर फायरिंग करने से इनकार कर दिया।
ایک جگہ فوجیوں نے گولی چلانے کو حکم کی تعمیل کی، لیکن انہوں نے ہجوم کے سر سے اوپر فائرنگ کی۔ بھٹو کی سب سے بڑی اور سنگین غلطی اپنے مخالفین سے مذاکرات میں آرمی کور کمانڈروں کو شامل کرنا تھی۔ بھٹو کے نقطۂ نظر سے وہ فوج کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن فوجی افسران نے انہیں دوسری نظر سے دیکھا۔ ان کے خیال میں بھٹو کے اس اقدام سے ظاہر ہوا کہ وہ کمزور ہیں اور حکومت چلانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ تمام تر مخالفت کے باوجود بھٹو نے 7 مارچ سن 1977 کو عام انتخابات کروائے۔ آنے والے انتخابی نتائج پر عام پاکستانیوں نے یقین ہی نہ کیا۔ بھٹو کی پیپل پارٹی کو قومی اسمبلی کی 200 میں سے 155 نشستیں ملیں، جبکہ حزب اختلاف پیپل نیشنل الائنس کو اس قدر تشہیر اور سیاسی جدوجہد کے باوجود صرف 36 نشستیں ملیں۔ سن 1970 کے انتخابات میں جب پیپل پارٹی اپنی مقبولیت کے عروج پر تھی، اس وقت اسے صرف 39% ووٹ ملے تھے، جبکہ اس انتخاب میں ان کا ووٹ 55% ہو گیا تھا۔ بھٹو چاہتے تھے کہ وہ لاڑکانہ سے بلا مقابلہ منتخب ہوں۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس نشست سے ان کے مد مقابل مخالف امیدوار کو اغوا کر لیا گیا تاکہ وہ اپنے کاغذات نامزدگی ہی نہ جمع کروا سکیں۔ انتخابات میں گڑبڑ اسی واقعے سے شروع ہوئی تھی۔ بھٹو کو دیکھ کر پیپل پارٹی کے دیگر 18 امیدواروں نے بھی یہی طریقہ اپنایا۔ فوجی بغاوت سے ذرا قبل بھٹو اور جنرل ٹیکا خان کے مابین ایک ملاقات ہوئی تھی، جس میں بھٹو نے ٹیکا خان سے کہا، جنرل، آپ کو یاد ہے کہ آپ نے ضیاء کو آرمی چیف بنانے کی مخالفت کی تھی، اب آپ کو اعتراف کرنا پڑے گا۔ اب آپ کو اعتراف کرنا پڑے گا کہ میں نے صحیح فیصلہ کیا تھا۔ اگر کوئی دوسرا آرمی چیف ہوتا تو وہ امن و امان کا عذر بنا کر اب تک اقتدار سنبھال چکا ہوتا، یعنی کہ ملک میں مارشل لا نافذ ہو چکا ہوتا۔ ٹھیک 7 گھنٹے بعد جنرل ضیاء نے واقعی ویسا ہی کر دیا۔ گرفتاری کے بعد بھٹو پر اپنے سیاسی حریف محمد احمد خان قصوری کے قتل کے الزام عائد کیا گیا۔ سرکاری گواہ اور بھٹو کے انتہائی قریب سمجھے جانے والے فیڈرل سیکورٹی فورس کے انچارج محمود مسعود نے گواہی دی کہ ذوالفقار علی بھٹو نے ہی انہیں قصوری کے قتل کا حکم دیا تھا۔ مولوی مشتاق حسین 5 ججوں کے بینچ کے سربراہ تھے۔ بھٹو کے ساتھ پرانی دشمنی تھی۔ مولوی مشتاق حسین 5 ججوں کے بینچ کے سربراہ تھے، اور یہ بات کسی سے ڈکی چھپی نہ تھی کہ ان کی بھٹو کے ساتھ پرانی دشمنی تھی۔ جب بھٹو اقتدار میں تھے تو انہوں نے 2 بار جونیئر ججوں کو ان سے پہلے پروموٹ کیا تھا۔ دوران کیس جج مشتاق حسین نے بھٹو سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا، ہمیں معلوم ہے کہ آپ آرام طلب زندگی گزارنے کے عادی رہے ہیں۔ اس کا خیال کرتے ہوئے ہم نے کٹہرے میں آپ کے لیے کرسی کا بندوبست کیا ہے، ورنہ آپ کو عام مجرموں کی طرح بینچ پر ہی بٹھایا جاتا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جج مولوی مشتاق حسین نے بھٹو کو سزائے موت سنائی۔ بھٹو نے اس کے خلاف سپریم کورٹ میں بھی اپیل کی۔ فروری سن 1979 میں سپریم کورٹ نے بھی ہائی کورٹ کے فیصلے پر 4-3 کے فرق سے مہر لگا دی۔ روس، چین، لیبیا، فلسطین اور سعودی عرب کے شاہ خالد سمیت دنیا بھر کے متعدد رہنماؤں نے بھٹو کی سزا کو معاف کرنے کے لیے اپیل کی، لیکن ضیاء نے بھٹو کو پھانسی دینے کا ارادہ کر لیا تھا۔ آخر میں معاملہ رحم کی درخواست تک جا پہنچا۔ بھٹو کی طرف سے واضح انکار کے باوجود ان کی ایک بہن شہربانو امتیاز کی جانب سے رحم کی اپیل بھی کی گئی، مگر افسوس کہ 1 اپریل سن 1989 کی شام کو احسان فراموش اور دوہرے کردار کے حامل جنرل ضیاء نے سرخ روشنائی میں 3 الفاظ لکھے، پٹیشن از ریجیکٹڈ، یعنی اپیل مسترد کی جاتی ہے، اور یوں اپنی تمام تر ذہانت اور طلسماتی شخصیت کے باوجود یہ قومی ہیرو اپنی متعدد خوبیوں، خامیوں اور تضادات کا شکار ہو کر اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ دوستو، اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وزیراعظم ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کے پندے تک پہنچانے والے صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق کا اپنا کیا انجام ہوا تھا، تو اسکرین کی رائٹ سائڈ پر نظر آنے والی ویڈیو پر کلک کریں۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔